शैतान अपने चेलों से कहता है कि झूठ बोलो, और इस कसरत, बेशर्मी, ढिठाई और एतमाद के साथ झूठ बोलो कि झूठ आपको सच लगने लगे। हमारी आज की वीडियो एक ऐसे ही बेशरम और झूठे इंसान के बारे में है जिसको दुनिया खुसरो कज़्ज़ाब के नाम से जानती है। आइए देखिए कि ये शख्स किस ढिठाई, बेशर्मी और एतमाद के साथ झूठ बोल रहा है। मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम के आखिर नहीं है, आखिर मतलब लास्ट और अदर, तो वो आखिर नबी नहीं है। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम के आखिर नहीं है, आखिर मतलब लास्ट और अदर, तो वो आखिर नबी नहीं है। तो कुरान ने तो नहीं कहा कि वो आखिरी नबी है। आप भी नहीं मान रहे? आखिरी नबी नहीं मान रहा, बिल्कुल नहीं मान रहा मैं। हाँ, 100% नहीं मान रहा हूँ। तो कुरान ने तो नहीं कहा कि वो आखिरी नबी है। आप भी नहीं मान रहे? आखिरी नबी नहीं मान रहा, बिल्कुल नहीं मान रहा मैं। हाँ, 100% नहीं मान रहा। जी सही है, लेकिन मैं बताना चाह रहा हूँ हम लोग क्या मानते आ रहे हैं माशरे में कि कुरान में लिखा है हुवल अव्वल वल आखिर, अल्लाह जो है अव्वल भी है और आखिर भी है। हम कह रहे हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह जो है वो आखिरी नबी हैं, ये हम कह रहे हैं माशरे में। तो कुरान ने तो नहीं कहा कि वो आखिरी नबी है। आप भी नहीं मान रहे? आखिरी नबी नहीं मान रहा, बिल्कुल नहीं मान रहा मैं। हाँ, 100% नहीं मान रहा हूँ आखिरी लफ्ज का। नहीं, और फिर ये आपका आप अब ये जो कह रहे हैं लोग आखिरी, तो उनसे पूछिए आखिरी लाए कहां से। नहीं, इसका मतलब है कि कोई नया मजहब आपने क्रिएट नहीं नहीं, देखिए मैं नया मजहब नहीं, लोग जो गलत बोलते आ रहे हैं उसको सीधा कर रहा हूं मैं। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत जारी है आपके ख्याल में? वो दूसरी बात पूछे पहले, क्योंकि वो कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाह रहे बताता हूँ। हैं। खातमुन नबीय्यीन नहीं मानते आप? खातम ही कह रहा हूँ ना, खातमुन नबीय्यीन के मायने कह रहा हूँ, यानी कि उनके बाद नबूवत खत्म है ना, जो हम समझते हैं। नहीं, खत्म के मायने जिन पे हमारा ईमान है। हाँ, खत्म के माने खत्म नहीं है। अच्छा, अरबी का खत्म जो है उसके माने मुग़र है। जी नाज़रीन, तो आपने देखा कि ये शख्स किस कदर ढिठाई और बेशर्मी के साथ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत का इनकार कर रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने का इनकार कर रहा है, और इसके पास इस बात की कोई दलील नहीं है सिवाय इसकी ढिठाई और बेशर्मी के। आखिर पे इस शख्स ने जो मुग़ालता देने की कोशिश की है कि ख़त्म के मानी ख़त्म नहीं हैं और अरबी में ख़त्म के मानी मोहर होते हैं, तो ये इस शख्स के दो बहुत बड़े झूठ हैं जिनको हम इस वीडियो के अंदर झूठ साबित करना ज़रूरी समझते हैं। तो नाज़रीन, इसके पहले झूठ की तरफ आते हैं, बल्कि इस पर बात करने से पहले इसके इन झूठों को हम दोबारा सुनते हैं कि इसने क्या झूठ बोला है। खत्म के माने खत्म नहीं है। अच्छा, अरबी का खत्म जो है उसके माने मुग़र है। खत्म के माने खत्म नहीं है। अच्छा, अरबी का खत्म जो है उसके माने मुग़र है। खत्म के माने खत्म नहीं है। अच्छा, अरबी का खत्म जो है उसके माने मुग़र है। ये नाज़रीन, देखा आपने कि किस सूरत और किस तेज़ी के साथ नहायत मुख्तसर वक्त में और किस कॉन्फिडेंस और बेशर्मी और ढिठाई के साथ ये शख्स दो झूठ बोल गया है। पहला झूठ इसने जो बोला है वो ये है कि ख़त्म का मतलब ख़त्म नहीं है। मुराद इस शख्स की ये है कि अरबी में ख़त्म के मानी उर्दू में ख़त्म के मानी से मुख्तलिफ़ हैं। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ातमुन नबिय्यीन से मुराद ये नहीं ली जाएगी कि आप पर नबूवत का सिलसिला ख़त्म हो गया। अब इस शख्स की इस बात का रद्द करने के लिए हमने अरेबिक टू इंग्लिश डिक्शनरी, एक मशहूर अरेबिक टू इंग्लिश डिक्शनरी है हांसवेयर, उसका हवाला लेते हैं। इसका पेज 264 आपके सामने है, और ये वो डिक्शनरी है, इसका इंतखाब हमने इसलिए किया है क्योंकि ये शख्स अपने अक्सर नाम निहाद लेक्चर्स, जो कि झूठ का पलंदा होते हैं, जिनका एक एक जुमला झूठ से लबरेज़ होता है, उन लेक्चर्स के अंदर मुतअद्दिद दफ़ा इस डिक्शनरी से हवाला देते हुए और इस डिक्शनरी को मयार या एक मुस्तनद चीज़ मानते हुए देखा गया है। तो ये अपने मुख्तलिफ़ लेक्चर्स में भी इस डिक्शनरी से हवाले कोट करता है, इसलिए हमने हांसवेयर डिक्शनरी का इंतखाब किया है। तो आपको अभी हम ख़त्म लफ्ज़ के मानी को थोड़ा सा जूम करके दिखाते हैं। जी नाज़रीन, अंडरलाइन की हुई सतूर में आप वाज़ेह तौर पर देख सकते हैं कि ख़त्म का मतलब हांसवेयर डिक्शनरी के अंदर कंक्लूड, टर्मिनेट, टू वाइंड अप, टू फिनिश, टू कंप्लीट, टू क्लोज, टू हील, टू सिकट्राइज है। इन तमाम अल्फाज का मतलब जो है
انگلش جاننے والے احباب خوب جانتے ہیں کہ ان کا مطلب کسی کام کو مکمل کر دینا ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کا سلسلہ مکمل ہو چکا، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ تو اس شخص کا بالکل جھوٹ، آپ اس کے الفاظ یاد کریں، اس نے یہ کہا کہ ختم کے معنی ختم نہیں ہے، حالانکہ کسی کام کو فنش کرنا، کسی کام کو کمپلیٹ کرنا، کسی کام کو کنکلوڈ کرنا، کسی کام کو وائنڈ اپ کرنا، کسی کام کو کلوز کرنا، ان تمام الفاظ کا یہی مطلب ہے کہ اس کام کو مکمل کیا گیا، اس کام کو ختم کیا گیا۔ تو یہاں سے اس شخص کا یہ پہلا جھوٹ بے نقاب ہوتا ہے۔ لیکن جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ یہ شخص جھوٹا ہونے کے ساتھ ساتھ نہایت بے شرم اور ڈھیٹ انسان بھی ہے۔ تو جب آپ اس کے سامنے دنیا کی کسی بھی ڈکشنری کو رکھتے ہیں تو یہ شخص لغت کا یا ڈکشنری کا سرے سے انکاری ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کسی بھی ڈکشنری کو نہیں مانتا، اور اپنا من مانا ترجمہ ہی یہ شخص درست قرار دیتا ہے۔ لیکن بے شرمی، ڈٹائی اور میں نہ مانوں کا علاج تو شاید دنیا میں کسی شخص کے پاس نہیں ہے، لیکن الحمدللہ ہم نے اس شخص کو آپ کے سامنے اسی شخص کی پسندیدہ ڈکشنری سے جھوٹا ثابت کر دیا، جس میں واضح طور پر ختم کے معنی فنش، کنکلوڈ، کمپلیٹ اور وائنڈ اپ کے لکھے ہوئے ہیں، اور ان تمام الفاظ کا مطلب ہوتا ہے کسی کام کو مکمل کرنا۔ اب ہم آپ کو اس شخص کے الفاظ ذرا دوبارہ سے یاد دلا دیتے ہیں کہ اس نے کہا تھا کہ ختم کے معنی ختم نہیں ہے، اور دوسرا جھوٹ اس شخص نے کہا تھا کہ عربی میں ختم کے معنی مہر ہیں۔ تو یہ بات اس کی آدھا سچ تھی اپنی جگہ پر کہ عربی میں ختم کے معنی مہر ہوتے ہیں، لیکن دیکھنا ہم نے یہ ہے کہ عربی میں ختم سے کون سی مہر اس جگہ پر مراد ہے، یا قرآن پاک میں جہاں جہاں پر ختم کا لفظ آتا ہے تو وہاں پر ختم سے کون سی مہر مراد ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے ہم قرآن پاک کی طرف چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں جہاں جہاں ختم یا ختم سے ڈیرائیوڈ ورڈز، یعنی ختم لفظ سے ماخوذ الفاظ آئے ہیں، وہاں پر ختم سے کون سی مہر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مراد لی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ قرآن پاک میں کل 7 مقامات ایسے ہیں جہاں پر ختم کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ اس میں سے ایک مقام میں نے آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی 7 نمبر آیت، جو الفاظ ہائی لائٹ کیے گئے ہیں ان پر اگر آپ غور فرمائیے تو ان کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں: اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے دلوں پر اور ان کی سماعتوں پر، ان کے کانوں پر مہر لگا دی ہے۔ تو ناظرین، یہاں پر واضح طور پر یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہاں پر ختم سے مراد جو مہر ہے وہ کوئی تصدیق کرنے والی یا ویریفائی کرنے والی مہر نہیں ہے، جسے کہ انگلش میں سٹیمپ کہا جاتا ہے۔ تو یہاں پر سٹیمپ یا ویریفائی کرنے والی مہر مراد نہیں ہے، بلکہ یہاں پر کسی چیز کو مکمل طور پر بند کر دینے والی مہر، جسے انگلش میں یا اردو میں بھی سیل کہا جاتا ہے، تو یہاں پر سیل کر دینے والی مہر مراد ہے۔ کیونکہ یہ بات واضح طور پر اس آیت مبارکہ سے سمجھ میں آ رہی ہے کہ اللہ نے ان کافروں کے دلوں پر اور سماعتوں پر جب مہر لگائی تو اس سے مراد یہ ہے کہ ان کے دل مکمل طور پر سیل کر دیے گئے، اور اب ان کے اندر ایمان یا ہدایت داخل نہیں ہو سکتی، اور ان کے دلوں کے اندر موجود کفر، نفاق کسی بھی صورت خارج نہیں ہو سکتا۔ تو اس سے یہ بات واضح طور پہ سمجھ میں آتی ہے کہ یہی وجہ ہے کہ جتنی بھی انگلش ٹرانسلیشنز قرآن پاک کی موجود ہیں ان سب میں خاتم النبیین کا ترجمہ اگر مہر کے معنی میں کیا گیا ہے تو ہمیشہ سیل آف دا پروفٹس کیا گیا ہے، اور کسی ایک بھی جگہ سٹیمپ آف دا پروفٹس نہیں کیا گیا۔ جیسے کہ اس آیت مبارکہ سے بھی یہ بات واضح طور پہ سمجھ آ رہی ہے کہ کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ نے ان کافروں کے دلوں کی تصدیق کر دی یا انہیں ویریفائی کر دیا یا سرٹیفائی کر دیا، بلکہ اللہ تعالیٰ سبحانہ و تعالیٰ سیل والی مہر کا ذکر فرما رہے ہیں کہ ان کے دلوں کو سیل کر دیا گیا ہے۔ تو ایسے ہی نبوت کا سلسلہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سیل کر دیا گیا، کیونکہ خاتم لفظ جو ہے یہ اسم اعلیٰ ہے، اور اس سے وہ شے مراد ہے جس کے ذریعے نبوت کو، نبیوں کو سیل کر دیا گیا،
یعنی نبیوں کا سلسلہ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بالکل مکمل ہو گیا۔ ناظرین، اس جھوٹے شخص کے جھوٹوں کو بے نقاب کرنے والی مزید ویڈیوز کے ساتھ انشاءاللہ جلد حاضر ہوں گے۔ تب تک اجازت دیجیے، اپنا بہت ذرا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔